अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो मेहरबान और रहम करने वाला। ख़वातीन व हज़रात, आज बहुत दुखी दिल से ये वीडियो बना रहा हूँ। और दुखी दिल इसलिए है कि मेरी कौम तकसीम हुई हुई है और उसको अपने इर्द गिर्द जो बेइंतहा ख़तरात हैं उसका कोई इदराक नहीं है। और जो हमारे लीडरान भी हैं वो भी एक दूसरे पर उंगलियां, आवाज़ें, ताने तिशने करने पर लगे हुए हैं। उनको इस बात का कोई इदराक नहीं, कोई एहसास नहीं कि हमारे मुल्क के जोग्राफियाई ख़त्ते में क्या तब्दीलियाँ रूनमा हो रही हैं, क्या खेल खेला जा रहा है और किस तरीके से हमारे अपनों को ही हमारे अपनों से लड़ाया जाने का प्रोग्राम बनाया गया है। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान एक नाकाबिल तस्खीर मुल्क है अगर ये मुत्तहिद हो जाए। हमारे मुल्क में लोगों को तकसीम करके पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की हमेशा कोशिश की गई है। और हालिया वाक़या जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के हवाले से हुए हैं, ये तवातिर से बता रहे हैं कि पाकिस्तान को ख़राब करने के, उनके हालात ख़राब करने की दानिस्ता कोशिश की जा रही है। मुझे इस बात का कभी यकीन है कि कोई भी ज़ी शऊर पाकिस्तानी अपने ही मुल्क को तबाह करना नहीं चाहेगा। ये यकीनन किसी साजिश का हिस्सा है, और अगर साजिश का हिस्सा नहीं है और अगर अपना हक मांग रहे हैं तो यकीन करें ये तरीका हक मांगने का नहीं है। जो महज़्ज़ब कौमों में अपने हक मांगने का तरीका है वो सियासी तौर पर दबाव बढ़ाकर हासिल किया जाता है, बंदूक उठाकर नहीं किया जाता। अगर रियासत के खिलाफ बंदूक उठा लिया जाए तो वो अनारकी हो जाती है, अनारकी फैल जाती है, खाना जंगी शुरू हो जाती है जिसका कोई आखिर नहीं होता। दुश्मनाने पाकिस्तान की आरज़ू रही है कि पाकिस्तान तकसीम दर तकसीम हो और पाकिस्तान में एक खाना जंगी की सूरत पैदा हो जाए। इस कोशिश में वो साल से लगे हुए हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत एहसान है कि हम इस कोशिश में उनको नाकाम बनाते रहे। बहुत अफसोस हुआ ये देख के कि पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जो रहनुमा हैं उन्होंने अपने नौजवानों को बेराह रवी का और एक गलत तरीके का रास्ता बताया, जिसके नतीजे में एक चेक पोस्ट पर हमला किया गया। और इससे पहले भी एक तवील सिलसिला शुरू हुआ जहां पर हमारे अस्करी इदारों को बुरा और भला कहते रहे। यकीनन हर शख्स के कोई तहफ़्फ़ुज़ात होंगे और हर शख्स के कोई ना कोई ऐसी बात होगी जिससे वो दिल बर्दाश्ता हुआ होगा, और यकीनन ये हक भी है कि अपनी तकलीफ़ का इजहार करें, लेकिन उस तकलीफ़ के इजहार में इतना आगे ना बढ़ जाएं कि रियासत की जड़ें हिलने लग जाएं। मेरी इस्तदा होगी कि अब ये वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को मुत्तहिद होना है। अब ये वक्त आ गया है कि पाकिस्तान में प्यार बांटना है। अब ये वक्त आ गया है कि हुक्मरानों को भी ये समझना है कि चोर डाकू की जो आवाज़ें हैं अब बंद करके इसकी तामीर और तरक्की के अंदर अपना हिस्सा डालना है। ये इलेक्शन ख़त्म हो गए हैं,
یہ تمام جو الیکشن کے سلوگنز تھے اب ان کو دفن ہو جانا چاہیے. اب یہ چور ڈاکو کی راگ الاپنا بند ہو جانا چاہیے. پشتون تحفظ موومنٹ کی اگر کچھ مطالبات جائز ہیں تو اس کو بیٹھ کے طے کرنا چاہیے. اگر ان کو کوئی تکلیف ہے تو اس تکلیف کا ازالہ بھی کیا جانا چاہیے، لیکن ان کو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی سمجھانا چاہیے کہ ریاستی اداروں کے خلاف اپنے زبان اور اپنے ایکشنز جو ہیں ان کو سنبھال کر رکھیں. ہم اگر اپنے ریاستی اداروں کو تباہ کرنے پہ لگ جائیں گے تو دشمن کے لیے ہمارے یہاں آنا اور اپنا کام ہمیں نقصان پہنچانا بہت آسان ہو جائے گا. ہم یہ کبھی نہیں ہونے دیں گے. ہمیں اپنے ریاستی اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، اور وہ اس لیے نہیں کہ ہم کسی کے مخالفت میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بلکہ اس لیے کہ یہ ہماری دھرتی ماں کی ضرورت ہے. ہمیں مل جل کے اس کی حفاظت کرنی ہے. اگر کسی کی آنسو چھلک رہے ہیں آنکھوں سے تو اس کو پوچھنا ہے. اگر کوئی کسی کا دل اداس ہے تو اس کو اس کی دل اداسی کا سبب جان کر اس کو دور کرنا ہے. خواتین و حضرات، میں اس ویڈیو کے ذریعے سے تمام لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے کہ آپ کو اس دھرتی ماں نے بہت کچھ دیا ہے. آئیے اس دھرتی ماں کو لوٹا دیں، محبت لوٹائیں، متحد ہو کر، یونائٹ ہو کر. ہم یونائٹ ہو کے دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں. ہم یونائٹ ہو کے ملک کی ترقی کر سکتے ہیں. ہم یونائٹ ہو کر اس ملک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. اگر ہم میں اس قسم کی آوازیں نکلنے لگیں تو یقیناً پاکستان کا مستقبل، اس دھرتی ماں کا مستقبل، پاکستانی عوام کا مستقبل پر سوالیہ نشان آتا ہے، اور ہم وہ سوالیہ نشان نہیں آنے دیں گے. ہم حتی الامکان کوشش کریں گے کہ ناراض جو لوگ ہیں ان کی ناراضگی کو دور کیا جائے. اور ہم ریاستی اداروں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ محبت، وہ یگانگت جس کے ذریعے سے لوگوں کو ناراضگی دور ہو سکے، ہمیں آگے دینی چاہیے. اور بدلے میں ان سے اس ملک کی وفاداری، اس ملک کی محبت اور اس ملک کے ساتھ متحد ہو کر اصل اس ملک کی تعمیر اور ترقی کا حصہ ان کو بنانا چاہیے. میری گزارش ہوگی تمام لوگوں سے، اور بالخصوص حکمران طبقے سے، کہ آپ اب یہ ختم کر دیں، یہ چور ڈاکو کا راگ الاپنا بند کر دیں، اس ملک کو تقسیم کرنا بند کر دیں. اب اس ملک کو آگے جانے دیں، اور جو احتساب کے ادارے ہیں ان کو اپنا کام کرنے دیں. آپ کا اس میں کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے، ان کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. آئیے خواتین و حضرات، ہم عہد کریں کہ ہم اپنے ملک میں جو بھی لوگ ناراض ہیں ان کی ناراضگی کو دور کریں گے، ریاستی اداروں کو مضبوط کریں گے اور ان کی عزت کو بحال کریں گے. میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ کو اگر میری بات اچھی لگتی ہو تو اس بات کو پھیلائیں، محبت کو پھیلائیں اور یکجہتی کو پھیلائیں. اس ویڈیو کو شیئر کریں، بیل آئیکن دبائیں اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو جو ہے ان باکس ہو جائے. اللہ آپ کا حامی و ناصر.